गिनती तीसरा बाब जो 51 आयात पर मुश्तमिल है। और जिस रोज खुदावंद ने कोहे सीना पर मूसा से बातें की तब हारून और मूसा के पास ये औलाद थी। और हारून के बेटों के नाम ये हैं, नदब जो पिलौठा था, और एबीहू और अलीअज़र और इत्मर। हारून के बेटे जो कहानत के लिए ममसू हुए और जिनको उसने कहानत की खिदमत के लिए मखसूस किया था, उनके नाम यही हैं। और नदब और एबीहू तो जब उन्होंने दश्ते सीना में खुदावंद के हजूर ऊपरी आग गुजरानी तब ही खुदावंद के सामने मर गए, और वो बे औलाद भी थे। और अलीअज़र और इत्मर अपने बाप हारून के सामने कहानत की खिदमत को अंजाम देते थे। और खुदावंद ने मूसा से कहा, लावी के कबीले को नजदीक लाकर हारून काहिन के आगे हाजिर कर, ताकि वो उसकी खिदमत करें, और जो कुछ उसकी तरफ से और जमात की तरफ से उनको सौंपा जाए वो सब की खैमा इज्तिमा के आगे निगहबानी करें, ताकि मस्कन की खिदमत बजा लाएं। और वो खैमा इज्तिमा के सब सामान की और बनी इसराइल की सारी अमानत की हिफाजत करें, ताकि मस्कन की खिदमत बजा लाएं। और दुलावियों को हारून और उसके बेटों के हाथ में सपुर्द कर। बनी इसराइल की तरफ से वो बिल्कुल उसे दे दिए गए हैं। और हारून और उसके बेटों को मुकर्रर कर, और वो अपनी कहानत को महफूज रखें। और अगर कोई अजनबी नजदीक आए तो वो जान से मारा जाए। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि देख, मैंने बनी इसराइल में से लावियों को उन सबों के बदले ले लिया है जो इसराइलियों में पिलौठी के बच्चे हैं। सो लावी मेरे हों, क्योंकि सब पिलौठे मेरे हैं। इसलिए कि जिस दिन मैंने मुल्क मिस्र में सब पिलौठों को मारा, उसी दिन मैंने बनी इसराइल के सब पिलौठों को, क्या इंसान और क्या हैवान, अपने लिए मुकद्दस किया। सो वो जरूर मेरे हों, मैं खुदावंद हूँ। फिर खुदावंद ने दश्ते सीना में मूसा से कहा, बनी लावी को उनके आबाई खानदानों और घरानों के मुताबिक शुमार कर, यानी 1 महीने और उससे ऊपर ऊपर के हर लड़के को गिनना। चुनाचे मूसा ने खुदावंद के हुक्म के मुताबिक जो उसने उसे दिया उनको गिना। और लावी के बेटों के नाम ये हैं, जरसून और कहात और मरारी। जरसून के बेटों के नाम जिनसे उनके खानदान चले ये हैं, लिब्नी और समई। और कहात के बेटों के नाम जिनसे उनके खानदान चले, इमराम और इजहार और हुब्रून और उजिएल हैं। और मरारी के बेटे जिनसे उनके खानदान चले, महली और मूशी हैं। लावियों के घराने उनके आबाई खानदानों के मुआफिक यही हैं। और जरसून से लिब्नियों और समइयों के खानदान चले, ये जरसूनियों के खानदान हैं। इनमें जितने फर्जंदे नरीना 1 महीने और उससे ऊपर ऊपर के थे वो सब गिने गए, और उनका शुमार 7,500 था। जरसूनियों के खानदानों के आदमी मस्कन के पीछे मगरिब की तरफ अपने डेरे डाला करें। और लाएल का बेटा अलियासफ जरसूनियों के आबाई खानदानों का सरदार हो। और खैमा इज्तिमा के जो सामान बनी जरसून की हिफाजत में सौंपे जाएं वो ये हैं, मस्कन और खैमा और उसका खिलाफ, और खैमा इज्तिमा के दरवाजे का पर्दा, और मस्कन और मस्बे के गिर्द के सहन के पर्दे, और सहन के दरवाजे का पर्दा, और वो सब रस्सियां जो उसमें काम आती हैं। और कहात से उमरामियों और इजहारियों और हब्रूनियों और उजी एलियों के खानदान चले, ये कहातियों के खानदान हैं। उनके फर्जंदे नरीना 1 महीने
اور اس سے اوپر کے 8,600 تھے۔ مقدس کی نگہبانی ان کے ذمہ تھی۔ بنی کہات کے خاندانوں کے آدمی مسکن کی جنوبی سمت میں اپنے ڈیرے ڈالا کریں، اور عزیئیل کا بیٹا علی صفن کہاتیوں کے گھرانوں کے آبائی خاندان کا سردار ہو، اور صندوق اور میز اور شمعدان اور دونوں مصبے اور مقدس کے ظروف جو عبادت کے کام میں آتے ہیں، اور پردے اور مقدس میں برتنے کا سارا سامان، یہ سب ان کے ذمہ ہوں۔ اور ہارون کاہن کا بیٹا الیعزر لاویوں کے سرداروں کا سردار اور مقدس کے متولیوں کا ناظر ہو۔ مراری سے محلیوں اور موشیوں کے خاندان چلے، یہ مراریوں کے خاندان ہیں۔ ان میں جتنے فرزند نرینہ 1 مہینے اور اس سے اوپر کے تھے وہ 6,200 تھے۔ اور ابی خیل کا بیٹا سورییل مراریوں کے گھرانوں کے آبائی خاندان کا سردار ہو۔ یہ لوگ مسکن کی شمالی سمت میں اپنے ڈیرے ڈالا کریں، اور مسکن کے تختوں اور اس کے بینڈوں اور ستونوں اور خانوں اور اس کے سب آلات اور اس کی خدمت کے سب لوازم کی محافظت، اور صحن کے گردا گرد کے ستونوں اور ان کے خانوں اور میخوں اور رسیوں کی نگرانی بنی مراری کے ذمہ ہو۔ اور مسکن کے آگے مشرق کی طرف جدھر سے سورج نکلتا ہے، یعنی خیمہ اجتماع کے آگے موسیٰ اور ہارون اور اس کے بیٹے اپنے ڈیرے ڈالا کریں، اور بنی اسرائیل کے بدلے مقدس کی حفاظت کیا کریں، اور جو اجنبی شخص اس کے نزدیک آئے وہ جان سے مارا جائے۔ سو لاویوں میں سے جتنے 1 مہینے اور اس سے اوپر کی عمر کے تھے، ان کو موسیٰ اور ہارون نے خداوند کے حکم کے موافق ان کے گھرانوں کے مطابق گنا۔ وہ شمار میں 22,000 تھے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل کے سب نرینہ پلوٹے 1 مہینے اور اس سے اوپر کے گن لے، اور ان کے ناموں کا شمار لگا۔ اور بنی اسرائیل کے سب پلوٹوں کے عوض لاویوں کو، اور بنی اسرائیل کے چوپایوں کے سب پلوٹوں کے عوض لاویوں کے چوپایوں کو میرے لیے لے، میں خداوند ہوں۔ چنانچہ موسیٰ نے خداوند کے حکم کے مطابق بنی اسرائیل کے سب پلوٹوں کو گنا۔ سو جتنے نرینہ پلوٹے 1 مہینے اور اس سے اوپر کی عمر کے گنے گئے، وہ ناموں کے شمار کے مطابق 22,273 تھے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل کے سب پلوٹوں کے بدلے لاویوں کو، اور ان کے چوپایوں کے بدلے لاویوں کے چوپایوں کو لے، اور لاوی میرے ہوں، میں خداوند ہوں۔ اور بنی اسرائیل کے پلوٹوں میں جو 273 لاویوں کے شمار سے زیادہ ہیں، ان کے فدیے کے لیے تو مقدس کی مسکال کے حساب سے فی کس 5 مسکال لینا۔ 1 مسکال 20 جیرہ کا ہوتا ہے۔ اور ان کے فدیے کا روپیہ جو شمار میں زیادہ ہیں تو ہارون اور اس کے بیٹوں کو دینا۔ سو جو ان سے جن کو لاویوں نے چھڑایا تھا شمار میں زیادہ نکلے تھے، ان کے فدیے کا روپیہ موسیٰ نے ان سے لیا۔ یہ روپے اس نے بنی اسرائیل کے پلوٹوں سے لیا۔ سو مقدس کی مسکال کے حساب سے 1,365 مسکالیں وصول ہوئیں۔ اور موسیٰ نے خداوند کے حکم کے مطابق فدیے کا روپیہ جیسا خداوند نے موسیٰ کو فرمایا تھا ہارون اور اس کے بیٹوں کو دیا۔